अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं बेजा फ्राई। जी हाँ, बेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और हम चलते हैं आज की न्यूज़ की तरफ। और जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि आप लोगों ने कई लोगों ने तो सोशल मीडिया के ऊपर देखा भी होगा कि राहुल गांधी जो कि कांग्रेस के लीडर हैं और पाकिस्तान में भी काफी फेमस है। वैसे पाकिस्तान में मोदी जी भी काफी फेमस है, ऐसा नहीं है कि मोदी जी फेमस नहीं है। मोदी जी को भी बहुत से लोग पसंद करते हैं। तो जी, पाकिस्तानी हाई कमीशन जो कि भारत में है, उन्होंने राहुल गांधी जी को जो है वो आमों का तोहफा भेजा। अब उसके बाद जी बीजेपी के लोगों को बहुत बुरा लगा है। बीजेपी के लीडर यूनियन मिनिस्टर गिरिराज साहब का कहना यह है कि राहुल गांधी को आमों का तोहफा आया है, इसका मतलब है कि उनके पाकिस्तान के साथ जो है वो कहीं ना कहीं पे कुछ ताल्लुकात हैं, कुछ टर्म्स हैं। और मेरा ख्याल है इसमें इतना घबराने की या इतना परेशान होने की या इतना नेगेटिव सोचने की जरूरत नहीं है सर। आपको भी आम भिजवा देंगे, ऐसी क्या बात है। और वैसे भी तोहफे देने से तो एक दूसरे के दरमियान जो रिश्ते होते हैं वो अच्छे ही होते हैं। और मैंने भी बहुत बार ऐसा हुआ है कि मुझे इंडियन एम्बेसी ने कभी मिठाई और कभी साड़ी और कभी इवन कंगन और कई दूसरी चीजें दी हैं। तो उसका मतलब ये थोड़ी है, बुक्स भी दी हैं वैसे। और तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम ये सोचें कि जी कोई जो है वो जरूर कुछ गलत है आपस में, इसी वजह से गिफ्ट आ रहे। नहीं, ऐसा नहीं होता। और मेरा ख्याल है कि कुछ टर्म्स को हमें बेहतर करना चाहिए। और ऐसी क्या बात है, आप मोदी जी को भी आम भिजवा देंगे, इतनी क्या टेंशन है। लेकिन हाँ, ये जरूर है कि पाकिस्तान के मैंगोज जो है वो बहुत फेमस है। और हमारी एम्बेसी जो भारत में है, पाकिस्तान की एम्बेसी, मैं उसे जरूर कहूंगी कि अगर आपने राहुल गांधी जी को आम भिजवाए थे तो आपको मोदी जी को भी, या अमित शाह जी को, या मेरे फेवरेट फेवरेट मोस्ट फेवरेट डॉक्टर जयशंकर को भी भिजवाने चाहिए थे। इसलिए कि ये तो कोई तरीका नहीं है कि सिर्फ एक लीडर को भिजवाया और बाकी लोगों को नहीं। अगर आपने भिजवाने तो आपने उन सबको भी भिजवाना चाहिए था। और फिर उन्हें पता लगता है कि यहाँ पर कितने जबरदस्त आम मिलते हैं। वैसे आई एम श्योर कि भारत में भी बहुत अच्छे आम मिलते होंगे, ऐसा नहीं है कि वहां पर आम नहीं होंगे। लेकिन बहरहाल तोहफा तोहफा होता है और मेरा ख्याल है उसको इतना नेगेटिव शेड्स नहीं देने चाहिए। मगर क्या करें, हमारे यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान में कुछ ऐसा ही रिवाज है, इस वजह से कोई खास टेंशन हमने नहीं ली। कोई बात नहीं, होता है, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं। बात हम करेंगे फॉरेन ऑफिस की, जो स्पोक्स पर्सन है। जी हाँ, आजकल हमारे यहाँ जो स्पोक्स पर्सन है मुमताज जहरा बलोच, इनको जी फ्रांस में एम्बेसडर लगवा दिया गया कह रही हूँ। एक तो हमें आदत हो गई है ना कि हर काम जो भाई लोग करते हैं, तो इसलिए। लेकिन खैर उनको जो है फ्रांस में एम्बेसडर की पोस्ट मिल गई है। इस वजह से अब वो हमें नजर नहीं आएंगी थर्सडे ब्रीफिंग्स में शायद कुछ अरसे बाद। और खैर मुबारक हो मैडम आपको आपकी नई पोस्ट के लिए। और यकीनन ये आपकी मेहनत और आपकी काबिलियत ही होगी जिस वजह से आपको ये मिला है। वो तो लोग वैसे ही कहते हैं कि जी सुनी सुनाई पे या पर्ची सिस्टम पाकिस्तान में चलता है, वैसे वो भी चलता है। लेकिन मेरा ख्याल है कि आप में टैलेंट भी है और आई होप कि आप वहां जाकर कुछ पाकिस्तान के लिए बेहतर काम कर पाएंगी। हम बात करेंगे एक बार फिर इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब ने जो है मीडिया से बात की है, यानी कि वैसे टीवी पे सच कैमरा वैमरा के आगे नहीं दिखाई है, लेकिन उनकी स्टेटमेंट्स आ रही हैं। और उनका कहना ये है कि पहले तो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी और सबको चोर चक्का कहा जाता था, और अब उन्हें लाकर मुल्क में बिठा दिया गया है बड़ी बड़ी पोस्ट दे के। कोई प्राइम मिनिस्टर है तो कोई जो है उसको कह लीजिए कि फॉरेन मिनिस्टर है, कोई प्रेसिडेंट है। ये कहना है इमरान खान साहब का, जो काफी नाराज नजर आते हैं। साथ साथ हम आपको ये भी बताते चले, पाकिस्तान के बारे में अगर मैं बात करूं तो जी पाकिस्तान जो है ना वो ऊपर वाले की, यानी कि खुदा की, भगवान की, गॉड की ना फेवरेट नेशन है। इसलिए कि उसने हमें काम से बचा के रखा हुआ है। पहले तो अंग्रेज आए और वो रेलवे सिस्टम और ये सिस्टम वो सिस्टम लगा के चले गए। फिर उसको अपडेट करने के लिए हमें चाइनीज मिल गए, और चाइना जो है वो आके उसको चीजों को अपडेट करता रहता है, हमारी कभी रेलवे सिस्टम को, कभी किसी चीज को। उसके साथ साथ जी पैसा वैसे की अगर जरूरत पड़ती है तो उसके लिए IMF, वर्ल्ड बैंक, चाइना, सऊदी अरब, हर कोई हमें किसी ना किसी तरीके से पैसा पहुंचा देता है। वैसे फेवरेट नेशन तो हमें एक जमाने में भारत ने भी दे रखा था, लेकिन मेरा ख्याल है उनको जल्दी अकल आ गई। इससे पहले कि हम उनसे कोई पैसा वैसा घसीट सकते, उन्होंने वो फेवरेट नेशन वाला जो टैग था या जो टाइटल था वो हमसे वापस ले लिया। लेकिन कोई बात नहीं, मोदी जी अगर रहे आगे भी, गवर्नमेंट मोदी जी की चलती रही, तो हो सकता है मोदी जी एक बार फिर हमें फेवरेट नेशन का स्टेटस दे ही दें, जो कि मेरे ख्याल है दे देना चाहिए उनको। और ऐसे नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए। लेकिन बहरहाल हम आपको ये बताते चले कि जी यहाँ पर जो है वो हमें बैठ बैठ के खाने की आदत हो गई है। और शायद यही वजह है कि हम IMF से भी बाहर नहीं निकल पा रहे, वर्ल्ड बैंक से बाहर नहीं आ पा रहे, लोन्स ले रहे हैं। और मुबारकबादियां हमारे यहाँ जो आजकल चल रही है, हमारे टीवी पर भी धड़ा धड़ा आ रहा है, और वो मुबारकबादियां ये चल रही है
کہ جی مبارک ہو کہ ہم نے 3 کنٹریز یعنی کہ چاہے وہ چائنا ہو, چاہے وہ UAE ہو یا سعودی عرب, ہم نے ان سب کو کہہ دیا ہے کہ جی تم لوگوں کا جو لون ہم نے واپس کرنا ہے وہ ہم کر دیں گے, گھبراؤ مت. اور تھوڑا ٹائم اور لے لیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 2 سے 3 سال کا جو ہے اس کے لیے ایک بار پھر جو ہے یہ تینوں کنٹریز جو ہے وہ انتظار کریں گی کہ 3 سال گزرے تو ہم ان کا پیسہ دیں. بہرحال ہم نے فی الحال وہ ٹوپی ڈرامہ کر لیا جس کی وجہ سے تینوں کنٹریز مان گئی ہیں, اور ان تینوں کنٹریز کے ماننے میں یقیناً کہیں نہ کہیں امریکہ کا ہاتھ ضرور ہوگا, اس لیے کہ ہر کام جو پاکستان میں ہوتا ہے کہا یہی جاتا ہے کہ امریکہ کی مرضی سے, امریکہ کے کہنے سے ہی کیا جاتا ہے. اب اگر امریکہ نے کہہ دیا ہوگا ان تینوں کنٹریز کو کہ ٹھیک ہے فی الحال ان سے پیسہ نہ لو, تو جی فی الحال ہم سے پیسہ نہیں لیا جا رہا. بات کریں گے ہم پاکستان کی, بات کریں گے ایک بار پھر پاکستان کی فوج کی, پاکستان کی گورنمنٹ کی. جی ہاں, میں جہاں رہتی ہوں اسلام آباد میں سیکٹرز جو ہیں وہ ڈیوائیڈ کیے ہوئے ہیں, اور جیسے F10 ہے, F11 ہے, G10 ہے, اور اسی طرح سے ڈیفرنٹ سیکٹر ہے. تو جی یہاں پر پاکستان میں جو سیکٹرز یعنی اسلام آباد میں جو سیکٹرز بنائے گئے ہیں اسی میں جی D12 ایک سیکٹر ہے. جی ہاں, اسلام آباد کا D12 سیکٹر ہے, اس کے ساتھ 2 گاؤں ہیں, یعنی جو مارگلا ہلز ہیں جہاں پہ اکثر یہ طالبان کہتے رہتے ہیں ہم وہاں تک آ جائیں گے. جی ہاں, اسی مارگلا ہلز کے پاس 2 عدد گاؤں ہیں جس کو کہ پاکستان کی آرمی نے یہ کہا ہے کہ جی آپ ہمیں دے دیجئے, ہم نے یہاں سیکیورٹی پرپس سے کچھ بنانا ہے. کیا بنانا ہے پتہ نہیں, لیکن یہ ہے کہ جی 3400 کنال, اگر آپ لوگ گوگل کر کے دیکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ایک کنال جو ہے وہ کتنا زیادہ ایریا ہوتا ہے. تو 3400 کنال, یہ 2 گاؤں ہیں, ولیجز ہیں جن کا ایریا جو ہے 3400 کنال ہے. اور پاکستان کی آرمی, پاکستان کی فوج نے پاکستان کی گورنمنٹ سے یہ کہا ہے کہ انہیں یہ دونوں گاؤں چاہیے, اور یہاں پر وہ اپنی سیکیورٹی پرپس سے کچھ بنانا چاہتے ہیں. بتائے نہیں کیا بنانا چاہتے ہیں, لیکن بہرحال کچھ بنانا چاہتے ہیں. اب اس کے بعد ہوا یہ کہ جی جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ دہائیاں دے رہے ہیں, وہ رو رہے ہیں, وہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ہمارے گاؤں سے نہ نکالا جائے. ہمارے یہاں پہ آبا و اجداد یعنی ہمارے جو پیرنٹس یا گرینڈ پیرنٹس یا جو جنریشنز وہاں پہ رہی ہیں, ان کے گھر ہیں, ان کی قبریں ہیں, ان کی یادگاریں ہیں, ان کے سب کچھ ان کا ہے. وہ دہائیاں دے رہے ہیں پاکستان کی آرمی کو اور پاکستان کی گورنمنٹ کو کہ ان کو ان کے گھروں سے نہ نکالا جائے, ان کے گاؤں, ان کی زمین پہ قبضہ نہ کیا جائے. اب اگر ہم یہ بات آپ کو سنا رہے ہیں یا باقی لوگ جو کہ سوشل میڈیا پر ہیں یا ٹویٹر پر ہیں یا جہاں کہیں بھی ہیں, جس میں بڑے بڑے جرنلسٹ شامل ہیں, حامد میر صاحب جیسے, اور ہم تو خیر چھوٹے موٹے جرنلسٹ, ہم تو کسی کھاتے میں ہی نہیں آتے, لیکن پھر بھی بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اس بارے میں بات کر رہے ہیں اور دہائیاں دے رہے ہیں کہ جی اس گاؤں کے لوگ ہاتھ جوڑ جوڑ کے جو ہے وہ گزارش کر رہے ہیں, ریکویسٹ کر رہے ہیں پاکستان کی آرمی سے کہ ان کی زمین کو, ان کے گاؤں کو چھوڑ دیا جائے. اب سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر یہ لوگ چاہتے کیا ہیں, یہ کب اور کہاں تک جو ہے لوگوں کی زمینوں پہ قبضے کرتے رہیں گے, کب اور کہاں تک DHA بناتے رہیں گے, کب اور کہاں تک لوگوں کو بے گھر کرتے رہیں گے. یہ تو کوئی پرانی بات یا کوئی ایسا ریکارڈ نہیں ہے کہ کوئی آپ کہہ دیں کہ جی آپ اپنی طرف سے بتا رہے ہیں, اور ایسا کچھ تو ہوا ہی نہیں ہے. بالکل جی, جگہ جگہ یہ خبر جو ہے یہ آ چکی ہے, جگہ جگہ اس خبر پہ بات ہو رہی ہے. اور جو ہم بار بار کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو گڑبڑ کرنے میں, پاکستان کو بگاڑنے میں, ڈیمیج کرنے میں جتنا ہاتھ ہمارے پولیٹیشینز کا ہے اتنا ہی ہاتھ ہماری ایجنسیز اور ہماری آرمی کا بھی ہے. تو لوگوں کو بہت برا لگ جاتا ہے کہ جی آپ نے ایسے کیسے کہہ دیا, جی ابھی تو 14 اگست آ رہی ہے, 14 اگست منا رہے ہیں. سر یہ کون سی 14 اگست ہے جس میں آپ لوگوں کو بے گھر کر رہے ہیں؟ آپ کو تو لوگوں کو گھر دینا چاہیے, آپ کو تو لوگوں کو روزگار دینا چاہیے, پاکستان کو اس جگہ لے جانا چاہیے جہاں پہ ہر آدمی خوشحال ہو, نہ کہ ان کے گھر چھینے جا رہے ہیں. اب یہ دونوں گاؤں کے لوگ, مارگلا ہلز کے پاس یہ 2 گاؤں ہیں, اور یہ دونوں کے دونوں گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ دہائیاں دے رہے ہیں, وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں بار بار پاکستان کی آرمی سے بھی اور پاکستان کی گورنمنٹ سے بھی. اور گورنمنٹ جو ہے مکمل طور پہ کمپلیٹلی پپٹ بنی ہوئی ہے. جو گورنمنٹ ہے اس کو تو آپ جانتے ہی ہیں کہ گورنمنٹ تو کسی کام کی نہیں, نکھٹو قسم کی گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے جو صرف اور صرف یہ چاہ رہی ہے کہ کسی طریقے سے سوشل میڈیا بین ہو جائے, کسی طریقے سے لوگ بولنا بند کر دیں, کسی طریقے سے لوگوں پہ کوئی ظلم بھی ہو رہا ہو تو لوگ چھپ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی ایسا ہو رہا ہے تو ہونے دیں. وہ گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے جو صرف اپنی کرسی بچا رہی ہے اور ملک کو نہیں بچا رہی ہے. وہ گورنمنٹ ہے جس کو اپنی فکر ہے لیکن پبلک کی فکر نہیں ہے, ورنہ گورنمنٹ تو اس لیے بنائی جاتی ہیں یا پارلیمنٹ تو اس لیے بنائی جاتی ہے تاکہ وہ لوگوں کے ایشوز کو سالو کرے, وہ لوگوں کو پرابلم میں سے نکالے, لوگوں کے گھر میں کھانا ہو, لوگوں کے گھر میں
इलेक्ट्रिसिटी और दूसरे यूटिलिटी बिल्स के पैसे हों, लोगों के पास रोजगार हो। लेकिन ये गवर्नमेंट जो है, ये ना सिर्फ ये कि इन सारी चीजों में नाकाम नजर आती है मुकम्मल तौर पे, बल्कि अब तो हाल ये हो गया है कि ये उनके यानी कि एजेंसीज और आर्मी के कहने से कोई भी गांव खाली करा देंगे और कोई भी गांव के लोगों के घरों के ऊपर बुलडोजर चला देंगे और उसके बाद वो जमीन दे दी जाएगी सिक्योरिटी पर्पस के लिए। क्या करना है आपने वहां पे? एटम बम बनाना है? क्या करना है? पकौड़े बनाने? करना क्या है वहां पे? मुझे तो समझ नहीं आ रही लोगों की कि ये आखिर जमीन को लेकर करेंगे क्या। कितनी जमीन इन्होंने ले ली है। मेरा ख्याल है कि जिस वक्त अंग्रेजों ने हिंदुस्तान पाकिस्तान डिवाइड किया था तो उन्होंने गलती से डीएचए वाली जमीन जो है वो पाकिस्तान के नाम कर दी, इसलिए कि यहाँ पे तो सिर्फ डीएचए बन रहा है या सिक्योरिटी पर्पज से जमीन इस्तेमाल की जा रही है, उसके अलावा आम आदमी के रहने की कोई जगह नहीं है। वो बेचारे जो बरसों से जनरेशंस तक उनकी कई जनरेशन उनकी उस इलाके में रही हैं, वो अब कह रहे हैं, दुहाइयां दे रहे हैं कि जी हम अपना घर छोड़कर नहीं जाएंगे, हमारे ऊपर रहम किया जाए। ये अल्फाज हैं वहां के लोगों के और वो बार बार कह रहे हैं कि उनके ऊपर जुल्म ना किया जाए। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से भी खामोशी है, एजेंसीज और आर्मी की तरफ से भी खामोशी है। सिर्फ एक चीज कही गई है कि हाँ जी ये 3400 कनाल की जो जमीन है, जो गांव है, वो हम आर्मी को दे दिए जाए। आर्मी उसके ऊपर जो है वो सिक्योरिटी पर्पज से पता नहीं क्या बनाने वाली है, ये भी कोई नहीं बताने को तैयार है। लेकिन अगर आपको कुछ बनाना ही है, आपने तो जाहिर है सिक्योरिटी के नाम पर ही तो आप लोग सारे काम करते हैं, तो आप कहीं और बना लीजिए जहां पर आबादी ना हो, जहां पे लोग ना रहते हो। लोगों के घर को तबाह करके, लोगों के घरों को गिरा कर, उनको बेघर करके आप आखिर अपना ऐसा कौन सा सिक्योरिटी का बनाना चाह रहे हैं? और कौन सी सिक्योरिटी? ये जो अफगानिस्तान में हो रहा है, ये जो टीटीपी कर रही है, बरसों से कर रही है और आप रोक नहीं पा रहे, ये सिक्योरिटी चाहिए? आप ये वाली सिक्योरिटी को आप बेहतर करेंगे कैसे? मतलब ये अजीब व गरीब तमाशा है। और ये सब कुछ हो रहा है मेन इस्लामाबाद में, जहां पर मैं मौजूद हूँ और जहां पर आप जानते हैं कि ये कैपिटल है पाकिस्तान का। यहाँ पर ये हाल कर रखा है कि उस जमीन के ऊपर कब्जा करने के लिए वहां पे जो लोग रहते हैं, यानी जो वहां के वहीं के लोग हैं जिनकी जमीन है, उनको कहा जा रहा है कि चलो निकलो, फूटो यहाँ से, घर खाली करो, हमें तुम्हारे घर गिरा देने हैं और तुम्हारे घर गिरा कर यहाँ पर हमें सिक्योरिटी पर्पस के लिए कुछ बनाना है। अब आपको खतरा किससे है? पाकिस्तान को सिर्फ पाकिस्तान से खतरा है, पाकिस्तान को बाहर की किसी ताकत से कोई खतरा नहीं है। ना तो भारत इंटरेस्टेड है आपके ऊपर हमला करने में, उनको अपने बहुत सारे काम पड़े हुए हैं जिसमें उनकी इकोनॉमी भी बेहतर हो रही है, फॉरेन पॉलिसी भी बेहतर चल रही है। इस वक्त वो सिर्फ पाकिस्तान से इतना कह रहे हैं कि आपके यहाँ से जो टेरर अटैक्स हो रहे हैं आप उनको रोक लीजिए, हमारा पीछा छोड़िए, हम आपकी तरफ देख भी नहीं रहे। चाइना पहले ही हाथ झाड़ चुका है। चाइना ने आपके साथ ट्रैवलिंग भी बंद कर दी है, जो ट्रैवल्स आ रहे थे वो भी बंद कर दिए किसी भी किस्म के। ना तो आपके यहाँ चाइनीज आने को तैयार है, ना काम करने को तैयार है, प्रोजेक्ट्स भी बंद कर दिए हैं। हर किस्म का राब्ता चाइना तोड़ने को तैयार बैठा है। इसलिए चाइना भी कोई खास इंटरेस्टेड नहीं है कि वो कोई आ जाएगा और वो कोई जमीन पे कब्जा कर लेगा। जो जमीनें आपने ऑलरेडी चाइना को दे रखी हैं, ऑलरेडी आपने बार्गेनिंग करके या आपने मॉर्गेज करके जमीनें जो दे रखी हैं, आपने जो एयरपोर्ट्स और मोटरवेज और कई चीजें, कई बिल्डिंग्स जो चाइना को दे रखी है, उसके अलावा चाइना को और किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं है। ईरान ईरान भी आप में इंटरेस्टेड नहीं है। ईरान को अपने 10 मसले पड़े हुए, ईरान भी पाकिस्तान की तरफ नहीं देख रहा, सिर्फ अफगानिस्तान के टीटीपी वाले देख रहे हैं। और वो भी इसलिए कि आप ही बार बार जाके छेड़खानियां करते रहे हैं। आपने वहां पर जाके अशरफ गनी की गवर्नमेंट गिरा दी और वो गिराकर आपने वहां पर तालिबान की गवर्नमेंट बना दी। और उसके बाद आपका ये ख्याल था कि तालिबान आपको कश्मीर लेकर देंगे। उन्होंने कहा कश्मीर तो बाद में लेके देंगे। वैसे हो सकता है वो मिसअंडरस्टैंड कर रहे हो, इसलिए कि इस्लामाबाद में ही आपने जो एक हाईवे का नाम श्रीनगर हाईवे रख दिया है। हो सकता है तालिबान पढ़ते पढ़ते तो है नहीं, आपको पता है, ना तो गर्ल्स एजुकेशन है, ना ही कुछ और कोई और एजुकेशन उनको होती है या वो लेना पसंद करते हैं। तो हो सकता है वो श्रीनगर हाईवे को समझ रहे हो कि कश्मीर यहाँ से शुरू हो रहा है, इसी वजह से वो हमले करते जा रहे हैं और वो चाह रहे हैं कि वो वहां कश्मीर हाईवे, सॉरी श्रीनगर हाईवे तक उन्होंने जो है वो पहुंचना है। तो हो सकता है वो श्रीनगर हाईवे जो नाम पाकिस्तान ने रख दिया है इस्लामाबाद के अंदर हाईवे का, हो सकता है कि तालिबान और उनके साथ टीटीपी वालों को ये लग रहा हो कि शायद कश्मीर यहाँ से शुरू हो रहा है, इसलिए वो यहाँ पर आ रहे हैं। ये आपकी अपनी गलती है कि आप कहीं का नाम, मतलब कोई भी उठा के नाम जो है वो कहीं का भी रख देते हैं, उससे तो यही होना है। लेकिन बात सारी ये कि इस वक्त पाकिस्तान में लोग बहुत परेशान हैं, लोग तंग आ चुके हैं, लोग आपकी बातों से ना तो डर रहे और ना ही उन्हें डरना चाहिए। आप लोगों को खुद ही अपने आप को ठीक करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि कोई आपकी रिस्पेक्ट करे, कोई आपकी बात को सुने, तो आपको खुद अपने आप को अपनी ही करेक्शन करनी पड़ेगी। ऐसे नहीं चलेगा
کہ آپ کسی سے بھی کہیں گے کہ جی آپ اپنا گھر چھوڑ دیجئے, آپ اپنی آفس چھوڑ دیجئے, آپ اپنی زمین چھوڑ دیجئے, ہمیں یہاں پہ سیکیورٹی کے لیے کچھ زمین چاہیے. کچھ زمین نہیں ہے, خیر وہ 3400 کنال زمین ہے, وہ پورا گاؤں ہے, دو گاؤں ہیں وہ, اور وہاں پر دو گاؤں کے لوگوں سے کہا گیا ہے کہ آپ کی زمین جو ہے وہ آج سے پاکستان فوج کو چاہیے تو اس کو دی جا رہی ہے, تو آپ لوگ اپنا بندوبست کر لیجئے, اور یہاں پہ آپ کے گھر, آفیسز, اسکول جو کچھ بھی ہے سب کو گرا دیا جائے گا. اور اس کے بعد وہ لوگ بیچارے کہاں جائیں, کس سے اپیل کریں؟ اس گورنمنٹ سے جو اس وقت بیٹھی ہوئی ہے, جو کہ خود پٹھو بنی ہوئی ہے اور ہر بات پہ ہاں جی ہاں جی ہاں جی کر رہی ہے. اس گورنمنٹ سے کسی کو کیا امید ہو سکتی ہے؟ میڈیا بہرحال بڑی ہمت کی بات ہے کہ میڈیا جو ہے, مین اسٹریم میڈیا بھی اس بات کو اٹھا رہا ہے, اور کئی بڑے بڑے جرنلسٹ جو ہیں جو مین اسٹریم میڈیا کا حصہ ہیں وہ اس بات کو سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں پہ اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کا ٹائم اس وقت ہے, آرمی کو بھی اور اس وقت کی گورنمنٹ کو بھی, کہ لوگوں کو بے گھر مت کرے, لوگوں کی بددعائیں مت لیں. پہلے ہی ہمیں جن لوگوں کی بددعائیں لگی ہیں, جس میں ہمارے یہاں کی مائنورٹی بھی ہے, جس کا ہم نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے, کہ وہ بیچارے صرف سانس لے رہے ہیں, زندوں میں شمار نہیں ہوتے. کبھی ہم ان کا مندر توڑ دیتے ہیں, کبھی ہم ان کا چرچ جلا دیتے ہیں, کبھی ہم گردوارے کو گرا دیتے ہیں, اور ہم کیا کچھ ان کو ڈرانے دھمکانے کے لیے نہیں کرتے. کبھی ان کی بچیاں اٹھا کے لے جاتے ہیں, کبھی ان کو جان سے مار دیتے ہیں. روز کے ڈیلی کے حساب سے آپ کو سوشل میڈیا پر ہر جگہ اس طرح کی نیوز ملتی ہے. لیکن یہ بات صرف سوشل میڈیا کی حد تک نہیں ہے. میں نے جیسے پہلے بھی بتایا, میں تو کئی فیملیز کو پرسنلی جانتی ہوں, ان کے ساتھ ان ٹچ ہوں, اور ان کی جو پرابلمز ہیں وہ بھی میں دیکھ رہی ہوں. تو ان لوگوں کی بھی بددعائیں لگی ہوں گی. ساتھ ہم نے جو کچھ بنگلہ دیش کے ساتھ کیا, اس سے پہلے جب 71 میں جو کچھ ہمارے یہاں سے کیا گیا, اور ہم نے جو ظلم کیا اور ہم نے پریشان کیا بنگالیز کو, اس وقت جو بنگال کے لوگ تھے ان کو ہم نے جس طریقے سے تنگ کر کے اس جگہ پہنچایا کہ جہاں پر انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان کے ساتھ نہیں رہ سکتے, اور انہوں نے اپنی ایک الگ اسٹیٹ بنائی. اس کے بعد ہم نے ابھی پھر جب ان کے ہنگامہ ہوا ہے, اور ہمارے یہاں کس بات کے لڈو بٹ رہے ہیں, کس بات کے لیے مبارکبادیاں دے رہے ہیں, پتہ نہیں, کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا. حالانکہ چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ نواز شریف ہو, یا کوئی بھی دوسرے لیڈر ہمارے, ان سب کو پتہ ہے 71 میں غلطی کس کی تھی. سب کی ویڈیوز موجود ہیں جو ہمارے ٹی وی چینلز آج کل دکھا بھی رہے ہیں, جس میں نواز شریف صاحب کا بھی یہی کہنا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ پاکستان نے غلط کیا تھا, ان کا مینڈیٹ تھا, اور وہ مینڈیٹ ذوالفقار علی بھٹو نے نہیں مانا, اور اس وجہ سے یحییٰ خان اور بھٹو جو ہیں انہوں نے غلط کیا تھا, نہ کہ بنگلہ دیش کے لیڈرز نے غلط کیا تھا. اور اس کے بعد آج جب ان کے پھر ایک بار کرائسس چل رہے ہیں, تو سب سے زیادہ خوشیاں ہم لوگ منا رہے ہیں, اور ہمارے یہاں کہا جا رہا ہے کہ دیکھا جی یحییٰ خان صحیح تھا. نہیں, یحییٰ خان صحیح نہیں تھا, بھٹو صحیح نہیں تھا, آپ لوگوں نے غلط کیا تھا, اس بات کو مان جائیں. اور اس وقت آپ لوگ پھر غلط کر رہے ہیں, لوگوں کو ان کے گھروں سے نکال رہے ہیں, لوگوں کے گھروں کو گرا رہے ہیں, ان کی زمینوں پہ قبضہ کر رہے ہیں, اور نام دیا جا رہا ہے پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے جی کیا جا رہا ہے. تو یہ بتائیے, کل کو جب یہی لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہوں گے, کل کو جب یہی لوگ آپ کے خلاف پروٹیسٹ کریں گے, آپ کسی کا گھر توڑ دیں گے, کسی کا اسکول گرا دیں گے, کسی کا آفس گرا دیں گے, بے گھر کر دیں گے جب ان لوگوں کو, تو یہ لوگ پھر سڑکوں پہ جب نکلیں گے اور آپ کے خلاف نعرے لگائیں گے اور آپ کو جینے نہیں دیں گے, اس وقت آپ کہیں گے کہ یہ غدار ہے. یہ غدار نہیں ہے, یہ لوگ اپنے حق کی لڑائی لڑنے کے لیے باہر نکلیں گے. ان لوگوں کے اوپر ظلم مت کیجیے, ابھی بھی ٹائم ہے, ایسا مت کیجیے, ان لوگوں کے گاؤں کو مت اجاڑیے, ان کے دونوں گاؤں کو بسا رہنے دیجیے, ان کے گھر سے نکالنے کی یا زبردستی باہر نکالنے کی کوشش مت کیجیے. بہرحال مجھے بہت افسوس ہے ان لوگوں کے لیے, اور مجھے نہیں لگتا کہ ان کی کوئی مدد کر پائے گا. ہم لوگ چاہے جتنا مرضی آواز اٹھا لیں, ہو سکتا ہے جو آواز اٹھا رہے ہیں انہیں کو نہ کوئی اٹھا لے. آپ کو تو پتہ ہی نا بھائی, لوگ کا تھوڑا سینسیٹیو لوگ ہیں نا, ذرا سا کچھ بولو تو مائنڈ کر جاتے ہیں. ایسے میں مذاق ایسے ہی بول رہی تھی, خیر کوئی بات نہیں. تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ ان لوگوں کو تنگ مت کیجیے, لوگوں کو پریشان مت کیجیے, ورنہ یہ نہ ہو کہ ان معصوموں کی, ان بیچاروں کی بددعائیں آپ کو لگیں, اور جو آپ کا پہلے ہی بیڑا غرق ہے وہ مزید بیڑا غرق ہو جائے. لیکن یہاں پہ لوگوں نے یہ سب کچھ سوچنا, ڈرنا, یا انسانیت جو ہے وہ شاید پاکستان کے لوگوں میں ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. بہت کم لوگ ایسے رہ گئے جن کو دیکھ کر یا جن کی باتیں سن کر ایسا لگتا ہے کہ آج بھی ان کو تھوڑی سی جو ہے دنیا میں تھوڑی سی شاید ان کو شرم آتی ہے کہ لوگوں کے سامنے غلط بولنے سے, جھوٹ بولنے سے, لوگوں کو تکلیف دینے سے, لوگوں کو دھوکہ دینے سے. ورنہ اب لوگ جو ہے وہ اس سب چیزوں میں بالکل بلیو نہیں رکھتے, اور بس وہ صرف اپنا آپ سوچتے ہیں کہ ہمیں کیسے سروائیو کرنا ہے. اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے اب یہ چیزیں بھی
मेन स्ट्रीम मीडिया और कई जगह पर आ चुकी हैं, इसलिए अब इस बात को तो छुपाया जा नहीं सकता, जो मैं हमेशा से कहती थी कि कॉर्नर का प्लॉट और कनाडा में और अमेरिका में और दुबई में, और मुझे कहा जाता था कि जी ये तो गद्दार है, इस किस्म की बातें कर रही है। तो क्या ये जो लोगों के गांव जाड़े जा रहे हैं और सिक्योरिटी के नाम पे उनको बेघर किया जा रहा है, क्या ये लोग मुहिब वतन है? क्या ऐसे पाकिस्तान जो है वो सरवाइव करेगा? क्या ऐसे पाकिस्तान प्रोग्रेस करेगा कि आप लोगों को उनके घरों से निकाल कर और उनके घरों को तबाह करके बुलडोजर चला देंगे वहां पे और उन्हें कहेंगे जाओ सिक्योरिटी ज्यादा जरूरी है? तुम लोग नहीं तो सिक्योरिटी के लिए किस लिए आपने क्या काम किया है जो आपको इतना डर लग रहा है? जाहिर है कि आपका जो आपको आदत सी पड़ चुकी है लोगों को दबाने की, आपको एक आदत सी पड़ चुकी है लोगों के घरों पे ऊपर कब्जे करने की, लोगों के ऊपर हुकूमत करने की, अपने काम से काम ना रखने की। और यही वजह है कि हम एक बार फिर देख रहे हैं कि इस्लामाबाद की मेन सेक्टर्स D12 जो है उसके पास 2 गांव हैं जिनके ऊपर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। कहां तक कामयाब होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन हुकूमत से किसी को कोई उम्मीद नहीं है कि हुकूमत जो है उन लोगों को बचाएगी या उनका साथ देगी। हुकूमत जाहिर है आपको मालूम ही है कि कौन लाता है और कौन ले जाता है, और अगर उन लोगों ने कह दिया है कि जमीन हमें चाहिए तो फिर जाहिर है कि कोई उन्हें मना नहीं कर पाएगा। बहरहाल बहुत अफसोस हो रहा है मुझे उन सभी लोगों के ऊपर जिनके घर वहां पर हैं। यहाँ से मैं चलती हूँ, आपसे बहुत जल्द फिर मुलाकात होगी। थैंक यू।